फेज 1 वाला सिग्नल है और मैं जा रहा हूँ प्राइवेट वाली बुकिंग जो हमने कल बातें की थी ना उनको पिक करने के लिए, और सिग्नल साडा खुल गया है। ये देखें, इसको 0 किया हुआ है और ये 7:48 हो रहे हैं। 8 बजे तक इनको पिक करना है। अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आ गया हूँ जी ऑन वाली लाइन पे। प्राइवेट वाले कस्टमर को पिक करने के लिए जा रहे हैं। कल हमारी ये फर्स्ट वाली राइड थी, आज ये हमारे फर्स्ट वाले प्राइवेट वाले कस्टमर हैं। इनको जाना है थोड़ा सदर, और सदर के बाद फिर कुरंगी, कुरंगी के बाद फिर इधर वापस घर, और फिर वापस उधर यूनिवर्सिटी का भी कह रहे हैं, शायद उधर का कच्चा है या पक्का है, जो भी है। बहरहाल ये दो काम करने हैं, ये कर लेते हैं। और मैं आ गया हूँ जी इनके पिकअप लोकेशन पे। ये सामने अल्तमश वाला राउंड अबाउट है, यहाँ से ये पिकअप है। इनको पिक करके ड्रॉप करने के बाद ना फिर आके वापसी इधर से ही बातें करते हैं। ये सदर है जी, यहाँ पे लाके मैंने ड्रॉप कर दिया इनको आईबीए पे एक बच्चे को, और फिर यहाँ से ये देखेंगे, यहाँ से ना वापस मोबाइल मार्केट से होते हुए सदर। सुबह सुबह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सकून है। खैर हफ्ते वाले दिन तो इतना रश होता ही नहीं है। तो ये मोबाइल मार्केट है, यहाँ से होते हुए वापस फिर दोबारा इनके घर पे आया। यहाँ पे मैंने वेट किया तकरीबन इनका कोई 15 मिनट। इन्होंने तो मुझे बोला आप राइड करना चाहते हैं तो कर लें, हमारे पास है 20 मिनट है। तो मैं इनको छोड़ के आ गया था, फिर ऑनलाइन किया था लेकिन राइड कोई नहीं मिली। ये जैना मार्केट क्रॉस किया और ये अवारी आ गया। यहाँ से ना इसी रास्ते से सीधा कैंट वाले से लेके वापस इनके घर पे आया। इधर इनको ड्रॉप किया, 15-20 मिनट वेट किया, फिर ये दूसरा बच्चा इनका पिक किया और इनको ये देखें, ये है कुरंगी। ये सीबीएम ना इधर लाके ड्रॉप किया, जो यूनिवर्सिटी है ये इंडस से आगे आके। यहाँ पे एक बच्चे को ड्रॉप किया, यहाँ पे कोई वेट नहीं था। और फिर यहाँ से सीधा हम लोग निकल गए सदर। जिस बच्चे को पहले मैंने ड्रॉप किया है सदर जाके, उनकी कोई 10:15 बजे छुट्टी हो रही थी वापस, तो उनको 10:15 बजे लेना था। तो हमारे पास टाइम था, वहां पे चल के मतलब दोबारा सदर में हमने वेट किया है आधा घंटा, और फिर वो बच्चा वापस निकला तो उसको लेके आए इसी रास्ते से। सीधा ये कीमाबाद वाला हमने लिया और सीधा सीधा सदर, ये एफटीसी से होते हुए ना सदर। तो ये सुबह सुबह राउंड बिल्कुल अच्छा बेहतरीन रहा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा, क्योंकि कोई रश नहीं था। तो वेट जो करना पड़ा, 15 मिनट इधर वेट किया इनके घर पे, जब ये इस बच्चे को पिक किया, कुरंगी वाले बच्चे को जो ड्रॉप करना था, और उसके बाद फिर जो वेट किया वहां पे सदर में चल के। अच्छा, इस बच्चे को जिसको अभी ड्रॉप करके मैं जा रहा हूँ, ये क्योमाबाद का सामने ब्रिज है, इनको वापस जब पिक करना था तो बीच में टाइम था, मतलब सदर से घूम के मैं आ गया, लेके आया बच्चे को वापस इनके घर पे ड्रॉप किया। तो इन्होंने बोला कि 15-20 मिनट वेट करें, हम आपको कॉल करके बताते हैं कि उनको छुट्टी कब हो रही है। तो फिर जाके इनको, ये क्योमाबाद आ गया, ये क्योमाबाद वाला राउंड अबाउट है, फिर जाके उनको वापस पिक करना है। तो खैर वो कैंसिल हो गया था, क्योंकि उस बच्चे ने बोला मैं किसी दोस्त के साथ वापस आ रहा हूँ, तो इसलिए उनको फिर कैंसिल कर दिया। और हाँ जी भाइयों, आ गए जी वापस घूम घुमा के। ये देखे कोई 10:51, ये सनसेट ब्लूवार्ड है। अब मैं समझता हूँ चाय पी लेते हैं एक आज, क्या कहते हैं? आज चाह बनती है साड़ी, और चाह भी साड़ी दूध पत्ती बनती है, पी लेने आए हो जाने। अब सीन कुछ यूं है, मैं बताता हूँ सारे सीन क्या चक्कर है। सदर इनका वेट करना पड़ा तकरीबन कोई 20-25 मिनट वेट, समझ रहे हैं। और उसके बाद चल सो चल निजाम सही था, गुड था, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रहा। रुपये लिए हैं 2700, किस हिसाब से लिए? एस्टिमेट देख के लिए, मोटा मोटा एस्टिमेट हमारा जो आ रहा था ना, उस हिसाब से 2730 बन रहे थे। 2700 रुपए मैंने इनसे लिए हैं। इस बच्चे को मैंने छोड़ा है वहां पे कुरंगी क्रीक। उनको वापस कह रहे हैं कि 11 बजे उनका पेपर खत्म होगा, 11 बजे के बाद उनको फोन मिलेगा, और अगर वो फोन मिलने के बाद वहां से उनका कोई दोस्त वोस्त आ रहा हुआ, तो कुछ इस तरह का सिस्टम हुआ, तो फिर तो ओके, मैं आपको कॉल नहीं करने जा रही, फिर मैं आपको कॉल करके ये बता दूंगी कि आपने नहीं आना, आप अपना काम करें। उनको कोई वो नहीं कन्विंस मिलता, गाड़ी नहीं मिलती, तो फिर आपको मैं कॉल करूंगी, तो फिर आपने आ जाना, फिर चलेंगे उनको, उस बच्चे को लेके आएंगे वापस, फिर उनको ड्रॉप करने के बाद आप फ्री हैं। तो समझेंगे कि कोई 1000 रुपये का और इनके साथ काम हो जाएगा अगर ये भी कॉल कर दें। चाय वाय पी लेते हैं, उसके बाद इनकी कॉल का इंतजार करते हैं। 11:15 बजे अगर वो बच्चा बाहर आता है तो पता चल जाएगा 11:15 बजे तक ना, तो उसके बाद फिर अपना ऑनलाइन वाला रोना धोना शुरू कर देंगे। फिलहाल सुबह के लिए बेहतरीन रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी तक कह लेके हमने 2700 रुपए कमा लिए ना 3 घंटों में, बड़े। मैं इधर आ गया हूँ, चाय पीते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं। चाय पीते पीते पता चल जाएगा। ये हमने पैसे वसूली की है, ये इस किस्म का कोई एस्टिमेट आ रहा था मोटा मोटा, और टोटल ये पैसे बन रहे थे। अब इतनी बोरिंग ये एप्लीकेशन मुझे लगने लग गई है ना, बस दिल ही नहीं करता इसको बंदा मुंह लगाए। और फिर ये है, इसके साथ थोड़ी सी हमारी संगत मोहब्बत प्यार चल रहे हैं, इसके साथ कुछ करेंगे गड़बड़।
اور ادھر تو بالکل سناٹا ہے بھائی، ادھر سناٹا ہے. چلو کوئی نہیں. چائے ماشاء اللہ، کیا بات ہے. آکڑ ویکھو نا تسی چاہ دی، باقی گلاں چھڈو. یہ پورے دن واسطے سانو سائے. دوستو یہ ملیر کینٹ کے اندر کی رائڈ آ گئی ہے، ان کو لے رہا ہوں خیبان مجاہد سے، ذرا دور سے، لیکن کافی دیر بعد آئی. اچھا وہاں سے کال آ گئی ہے، وہ بچے کو وہاں سے گاڑی مل گئی، انہوں نے اپنا کام کرنا ہے. ملیر کینٹ کے اندر کی رائڈ ہے، دیکھیں کریم کیا بل مارتا ہے. یہ میکڈونلڈ ہے نا جی ملیر کینٹ والا، وہ جو باہر مین پہ، یہ اچھی بات ہے، اندر کی نہیں ہے، باہر ہی ہے. پائن دا اسکائی لکھا ہوا ہے، شاید وہاں پہ کوئی پائن دا اسکائی بھی ہوگا. چلو ان کو لے جاتے ہیں، ڈراپ کرتے ہیں، ایک ایئرپورٹ سے رائڈ لے آئیں گے، کچھ مجارہ ہوگا. ہاں جی بھائیو، یہ نا سب وے اور پائن دا اسکائی، یہ میکڈونلڈ ہے نا، اس کا CP6 سے آگے ادھر لا کے ڈراپ کیتا ہے میں. اب یہاں سے جانا ہوگا جو وہ جانا ہوگا، کدھر جانا ہوگا، وہ ادھر، ہاں ادھر جانا، ماڈل کی جانا پڑے گا، ماڈل کی طرف. ادھر سے اوپر چڑھ جاتے ہیں. بیل اس نے ٹھیک مار دیا ہے، برا نہیں ہے، اچھا ہے. ادھر سے جگہ ملے گی ہمیں اوپر چڑھنے کے لیے، مل جائے گی. ایک بھائی نے مڑنا ہے اور ہم نے بھی سیدھا مڑنا ہے. تو اس طرح سے ہم آگے روڈ پہ. یہ دیکھیں یہ بل اور اس کے ساتھ 500 روپیہ ٹپ لگی ہے جی، الحمدللہ. چسائی آنٹی تھی، کہتی بیٹا جلدی لے جاؤ، مجھے جلدی ہے. میں نے کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں. یہ آنٹی تھی اور کہتی بیٹا مجھے تھوڑی سی جلدی ہے، میرا ویٹ کر رہا ہے کوئی، تو آپ تھوڑا جلدی کر دو گے. میں نے کہا ٹھیک ہے جی. میں جلدی لایا تو انہوں نے مجھے پورے 2000 روپے لگا دیے. چسائی کہ نہیں آئی؟ ایسے کنگالی دور میں اگر ٹپ لگ جائے تو سواد آ جاتا ہے. روڈ بھی خالی تھے، اس لیے جلدی آنٹی پہنچ بھی گئی. اور کچھ کیسز میں اس کے برعکس ہوتا ہے، جیسے کہ کچھ لوگ بیٹھتے ہی بولتے ہیں بھائی جان تھوڑی جلدی ہے، ٹھیک ہے جی جلدی کر لی. آخر میں اگر بل نکل آیا نا 560 روپے، تو وہ 550 دیں گے، بولیں گے یار بھائی جان 10 روپے نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ یہ نہیں کہ چلو 600 بندہ جلدی لایا 600 دے دیتے ہیں، نہ یار 10 روپے نہیں ہے. تو کچھ کیسز میں ایسا بھی ہوتا ہے، اکثر اوقات زیادہ تر کیسز میں ایسا ہی ہوتا ہے. اور ایسے کیسز کوئی نکلتے ہیں جہاں پہ 500 روپے کی ٹپ کٹھی لگتی ہے نا. یہ کوئی مطلب ساڈی گو والی کیٹیگری ہے ذرا گھٹ ہے، اور بزنس کلاس میں بڑی ٹپ لگتی ہے، سننے میں آیا ہے. اب آگے اللہ بہتر جانتا ہے، جو بزنس کلاس کا کام کرتے ہیں ان کو پتا ہوگا. بھائی سننے میں آیا کہ بڑی پوری دیہڑی کی ٹپ لگ رہی ہوتی ہے، اور ایسا کبھی کبھار، روز تو نہیں، تو کبھی کبھار. آگے یہ دوستو ایئرپورٹ کے اندر سے رائڈ آئی ہے، ایک DHA کی رائڈ آئی ہے، اس کو میں نے اڑا دیا. گو ایئرپورٹ کی تھی، حالانکہ صحیح تھی، بری نہیں تھی، لیکن اس سے پہلے میں نے انڈرائیو والی رائڈ پھاڑ لی تھی، اور اس ڈر سے میں نے کریم والی رائڈ اڑائی، کیونکہ انڈرائیو والی رائڈ کو میں کینسل کرتا تو اس کا بھی ٹیکس جو ہے نا وہ ریفنڈ میں جاتا. تو میں ٹیکس کو ریفنڈ میں جانے نہیں دینا چاہ رہا تھا. اور یہ رائڈ جو میں نے پھڑی ہے یہ عائشہ منزل کی ہے، اور ایئرپورٹ کے اندر سے ہے، 1000 روپیے میں ہے. آ گیا ہوں جی، اندر آ گیا ہوں. ایک بھائی آئے تو یہ مسئلہ ادھر یہ لینا پڑتا ہے، ایسے کر کے منڈنا پڑتا ہے اور پھر اس کو لینا پڑتا ہے. 110 روپیے میں نے کال کر کے ڈال دیے بندے کے اس کے اوپر کہ بھائی اندر سے پک کرنے کے لیے آ رہا ہوں، کیونکہ ان ڈرائیو والے حرکتیں کرتے ہیں نا، کبھی بولتے ہیں نہیں انکلوڈ ہے، یہ ہے وہ ہے. کریم میں صرف انکلوڈیڈ ہوتا ہے، اس میں نہیں ہوتا، ان ڈرائیو میں نہیں ہوتا، یہ الگ سے لینے پڑتے ہیں. یہ ایئرپورٹ کے اندر کا ماحول ہے جی. میں آ گیا ہوں، پک اپ، ان کو پک کر کے ڈراپ کریں پھر باتیں کرتے ہیں. والی رائڈ ہے جی. ہاں جی دوستو، یہ نا عائشہ منزل فلائی اوور کے سامنے والی سائڈ ہے، ادھر لا کے اندر ڈراپ کر دیتا ہے. یہ کیا ہے؟ بلاک 10 ہے. 1000 روپیہ تو وصولی ہوگی، لیکن یہ رائڈ ہماری صحت کے لیے خراب ثابت ہوئی ہے. صحت کے لیے اس طرح سے خراب ثابت ہو گئی، کوئی رش ہو گیا روڈوں پہ، انتہا کا رش ہو گیا ہے. امتیاز پہ رش تھا، امتیاز سے بتا رہا تھا یہ رستہ، وہاں سے زیادہ ٹائم بتا رہا تھا. پھر میں نے ادھر سے گلشن سے تیراڈی والی سائڈ سے لایا، ادھر سے بھی وہ عزیز آباد والا وہ برج قبرستان والی سائڈ جو ہے نا وہاں سے، ادھر سے بھی ٹائم لگ گیا ٹکا آ کے. اب مسئلہ ہے کیا کرے. آ گئی دوستو، رائڈ آ گئی ہے، رائڈ آئی ہے ذرا لمبی چوڑی والی. DHA کی رائڈ آئی ہے اور دیر بعد آئی ہے، کافی دیر بعد. یہ دیکھیں کچھ 4:13 ہو گئے یہاں پہ، تو پھر آئی ہے. یہ والی رائڈ ہے جی، جانا ہے انہیں خیبان سادی. یہ دیکھیں یہ کوئی 2.4 ابھی ہوا ہے، لیکن یہ 3 کلومیٹر تھی، 600 میٹر میں کر رہے ہیں. 3 کلومیٹر دور سے رائڈ ہے، لیکن کوئی گل نہیں، چنگی رائڈ ہے. چنگی دا مطلب یہ ہے کہ واپسی ساڈے گھر والے پاسے دی رائڈ ہے نا جی، تو انہوں لائے لینے ہیں، کیونکہ ادھر اوپر اتنا رش ہو گیا ہوا ہے کہ چیزیں نہیں سمجھ میں آئیں گی. رائڈیں اس پہ ان ڈرائیو پہ ہیں، اویلیبل ہیں، مار رہا ہوں آفر، لیکن کوئی قبول نہیں کر رہا مجھے. تو اس نے ڈائریکٹ مطلب انہوں نے بکنگ کی اور ہم نے ان کو قبول کر لیا، تو اس لیے یہ قبولیت والا سسٹم آسان نہیں ہے نا، ہر جگہ بہت مشکل ہے. تو بہرحال ان کو پک کر کے ڈراپ کرتے ہیں جی. ڈراپ کرنے کے بعد پھر باتیں کرتے ہیں چل کے فیز 7 میں. یہاں سے اس راؤنڈ اباؤٹ سے لیفٹ مڑنا ہے.
पिछले दिनों भी आया था, कल परसों में आया था ना इधर, एक राइड ड्रॉप की थी, फिर यहाँ से पिक करने के लिए गए थे। हाँ, जो पिछले दिन करीम की राइड पिक करके हमने वो 13D पे ड्रॉप की थी ना, ये वहीं से राइड है। इस राउंड अबाउट का क्या नाम है, किसी को मालूम है? इसका अजीब सा नाम है कुछ, लंदी कोतल वगैरह या कोई इस तरह का नाम है, मुझे याद नहीं है। ट्रैफिक आज हो गया है, इतना अन्नेवाह हो गया है कि समझ कोई नहीं आ रही। यकदम इतनी आवाम निकल के दूं आई है। आज हफ्ता भी है और फर्स्ट डे, यानी कि कल से रमजान शुरू हो रहा है, तो शायद लोग निकले हैं एकदम अपने सारे काम से निपटने के लिए, ताकि कल से रोजे सुकून से रखें। या तो ये वजह हो सकती है, और ये इधर वजह तो खराब है। वजह सानू लाए बैठी ना जी। हाँ, हाँ, ये तो राणों के मडगार्ड भी सारे वो चिपका देने इसने, बस ये चीज है ना जी। वैसे राइड में 3 किलोमीटर वेखन, मजाक मजाक में 3 किलोमीटर दूर से राइड ले तो बैठा, लेकिन बड़ी लंबी चौड़ी होगी। बीच में एक गली खराब मिल गई, निकला हूं, और अब इस गली से पिकअप है। बस सुनो, काफी दूर हो गया सिस्टम। चलो ये शुक्र है गली खुली है, ये गली खुली है। ये मजाक अच्छा नहीं साबित हुआ, लेकिन राइड 1000 रुपए वाली है, तो ये मजाक कवर अप हो जाएगा, और फारिग बैठने से भी बेहतर है। आ गया हूं दोस्तों, इनको पिक करके ड्रॉप करने के बाद ना बातें करते हैं। पिक मैंने, और ये है जौहर वाला ब्रिज, और ये पैक है। अब इस राइड को स्टार्ट करने के बाद रास्ता तो जो बनता था ना, वो बनता था सदर वाला, ये पटेल पाड़ा वाला, और यहाँ से इधर से स्टेडियम से तो आ नहीं सकते थे क्योंकि इधर तो पैक था, और उसकी वजह से फिर ये जौहर पे इतना ट्रैफिक मिल गया। अब मैं इधर आने के हक में नहीं था, लेकिन जो अंकल थे ना, वो कहते थे बेटा यहाँ से चलो, यहाँ से ट्रैफिक नहीं होगा। अगर आप उधर से सदर वदर से जाना चाह रहे हो तो वहां से बहुत ट्रैफिक है। मैं कल गया था और बुरी हालत थी, और अब जब इस ट्रैफिक में आके फंसे तो अंकल कहते हैं बेटा उधर से भी चले जाते तो शायद जल्दी पहुंच जाते, आज इधर तो और बुरी सूरत हाल है। मैंने कहा अंकल वहां से तो मैप सही बता रहा था, फिर आपने बोला यहाँ से चलना है, तो मैं इसलिए आ गया। और राइड भी करीम की थी, तो इसलिए मैंने एग्री कर लिया। अगर ये इन ड्राइव की होती या यंगो की होती तो मैं कभी भी यहाँ से नहीं आने वाला था। खैर, कोई 12-14 मिनट का ना यहाँ पे ट्रैफिक था, सामना करना पड़ा, और इसी ब्रिज के ऊपर सामना करना पड़ा। आगे अल्हम्दुलिल्लाह साफ सुथरा था। तो ये हो ये रहा था कि नीचे वाला एक साइड से चला रहे थे, सिग्नल बनाया हुआ था, और एक साइड से ऊपर वाला चला रहे थे, तो इस चक्कर पे ना यहाँ पे ट्रैफिक ने थोड़ा सा गड़बड़ की। बाकी तो राइड सही साबित हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। ये है फेज 7 ड्रॉप कीता है, ओ सामने सोफा बिल, पूरे 1 घंटे ਦੇ ਵਿੱਚ राइड कंप्लीट। ये मरहूम की हरकतें देखे, ये भी हुआ करता था, अब इसने इधर जाके चमची डाली। जितनी उम्मीदें थी करीम से, मैं समझ रहा था जब मैं जौहर वाले ब्रिज के ऊपर फंसा हुआ था ट्रैफिक में, उस वक्त मैं अपने जहन में काउंटिंग शुरू किया हुआ था कि 1500, 1550 ऐसी हरकतें सोच रहा था, लेकिन करीम ने तो 1300 बिल मारा है। पता नहीं, खैर वो ट्रैफिक नहीं मारा, मैं 1500 की उम्मीदें लगा के घूम रहा था। चलो कोई नहीं, 1300 भी आए बड़े। येंगो ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, और इधर पिकअप वालों को जाके ब्रांडिंग करवा के और ऊपर पिक्चरें लगा के उनको बोल रहे हैं अभी आप लोग भी आके कर लो ये काम। हम आए तो येंगो ने हमें तो रोड पे लाके खड़ा कर दिया है, खाब दिखा। खैर नहीं, ऐसी बात नहीं, पैसे भी दिए, अच्छे पैसे दिए, अच्छे पैसे कमाए अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन आखिर इसका बड़ा बुरा था जो हम सोच रहे थे वही किया है। अब ये सुजुकी पिकअप वालों को और इधर भी इसने चमची अड़ा दी है अपनी। कर लेते हैं थोड़ा हाजियों वाला काम कर ले। पार्किंग भी है, ये लगा रहा है, हाँ, लेकिन जगह नहीं है, मुझे लग ऐसा रहा है इधर पार्किंग नहीं है। और इस भाई साहब की वजह से ना अब ये गलत पार्क हो गया, ये फंस गया मेरे ख्याल में। हाँ, बीच में ड्राइवर बैठा, फंस गया है। नमाज के लिए तो नहीं गया, अभी टाइम है, आवाम आ रही है, जमात का टाइम है, हो जाएगा हमारा सिस्टम। अब देखे ना, ये आगे अच्छे वाली पार्किंग भाई को मिल गई है, मुझे फिर आगे जाना पड़ेगा। अब इससे लगती नहीं, खुली पार्किंग है, करोला की खुली पार्किंग है। सानू की तलबनी है, इत्थे चमची अड़ा देने आए ना, क्या बात है, कितनी सोहनी पार्किंग मिली है जी। आह, तो चांद दिखाऊं आप दोस्तों को, किधर है ये देख रहे हैं, चांद है और वो तारा है। हाँ, ये चांद है। तो अब ये वाली राइड पकड़ने में कामयाब हूँ। 850 में जाना है इन्हें ब्लॉक 2 और वापस आना है। ये देखें 8-12 हो गए। इस राइड को पिक करके ड्रॉप करने के बाद ना वापस बस क्लोज कर देना है। अब उसकी वजह ये हुआ क्या है, हुआ ये है, उस राइड को ड्रॉप करने के बाद बिलाल मस्जिद के पास आया, फिर 7 वाली, उधर आके असर अदा की, और उसके बाद फिर शहर पे जाके रुक गया, शहर पे बैठा रहा, कोई किसी किस्म की राइड नहीं पकड़ सका, कामयाब नहीं हुआ। फिर राहत मूव कर गया, राहत पे मगरिब हो गई, फिर मैंने आप दोस्तों को चांद दिखाया, अल्हम्दुलिल्लाह वो रमजान का चांद नजर आ गया। इंशाल्लाह सुबह रोजा होगा, और उसके बाद फिर वहां से अब मैंने एवी ज़हन बनाया कि बस क्लोज करते हैं, क्योंकि अब इशा भी हो गई है,
تو میں نے یہی ذہن بنایا کہ کلوز کرتے ہیں. اسی چکر میں جا رہا تھا, یہ آن تھا اور اس پہ رائٹ بجی ان ڈرائیو پہ, تو پھر ہائی بٹ مار دی تو اس نے لے لیے. تو چلو یہ صحیح ہے, 800 کی رائٹ ثابت ہونے جا رہی ہے ہماری, تو ان کو لے لیتے ہیں. ان کو یہ کیو اسٹریٹ سے ڈراپ کرنا ہے. اور اس کے بعد اب حالانکہ ابھی مجھے عشاء بھی جماعت کے ساتھ ہی ادا کرنی چاہیے تھی, بٹ اس کو ڈراپ کرنے کے بعد نا پھر اپنے کام تام جام باقی نبیڑ لیں گے انشاءاللہ. اور ان کو میں لینے کے لیے آ گیا ہوں. یہ رائڈ اچھی ثابت ہو جائے گی, ایک 800 روپے والی نا, سمجھ رہے ہیں, کیونکہ اور کوئی ہم نے رائڈ شام سے کی نہیں ہے. اس طرح کے سلسلے ہیں. میں ان کو پک کر کے ڈراپ کرتا ہوں واپسی ادھر ہی. ڈرفٹ جانا ہے, ڈرفٹ جی میں نے وہاں سے کوئی لانا ہوگا شاید کسی کو, تو لا کے ڈراپ کرنے کے بعد پھر چلتے ہیں. یہ رائڈ کچھ اس طرح سے نظر آتی ہے. ہاں جی بھائی, وہ لا کے ڈراپ کر دیا. اگین یہ کیو اسٹریٹ ہے, ڈراپ کیتا ہے. 1000 پوری الحمدللہ وصولی ہو گئی ہے جی. بندہ اچھا تھا. فٹافٹ کلوزنگ کر لیتے ہیں جی. 449 کیم رننگ ٹائم. ساڑھیاں کمائیاں ویکھو جی, 1600 روپے الحمدللہ آج کمائی اچھی ہوئی ہے. 1605 روپے ارننگ ان ڈرائیو کے ساتھ. 1170 اور 1057 یہ ہے کریم. دوستو ٹوٹل کام 6400 روپے کا ہو رہا ہے. اگر ٹپ ڈالیں تو اوپر جائے گی کہانی, کیونکہ 500 روپیہ سیدھی سانو ٹپ لگی ہوئی ہے. ادھر میں 100-150 روپے ٹپ لگی ہوئی ہے. بٹ ٹوٹل جو ارننگ ہے وہ 6.5, اور اس میں پیٹرول آپ 2200 روپے کا لگا لیں, اور باقی حساب کتاب آپ کے سامنے. پرائیویٹ والا وہ ڈال کے 2700 روپیہ, اور ینگو کے ساتھ تو آج ہمارے خیال میں کوئی رائڈ ہے ہی کوئی نہیں, یہی کریم ان ڈرائیو ہے. تو اس طرح سے یہ سسٹم ہو گیا پورا الحمدللہ. چسائی آج کا کام اچھا رہا, بہترین رہا. اب میں یہ آ گیا ہوں جی مسجد کے پاس. انشاءاللہ کل والے ولاگ میں آپ کی اور میری باتیں ہونی ہے. ویڈیو اچھی لگے دوستوں یا شیئر کیجیے گا. اتنے ہوں مینوں نہیں جانا پڑے گا, اتنے نا کوئی تھوڑے نماز والا دیکھ رہے ہیں. آج فرسٹ ڈے ہے نا, ماشاءاللہ پارکنگ بڑی دور دراز لگا کے. خیر میں نے بیٹری کو لاک لگایا ہوا, اس سناٹے میں بھی جا کے کھڑی کروں گا نا پرابلم نہیں رہے گی, تو مسئلہ نہیں. ادھر پیچھے بھی نہیں ملی پارکنگ, ادھر بھی نہیں ہے, تو ادھر آگے یہ جگہ ملی نا سونی, ادھر چپکا دیتے ہیں. انشاءاللہ دوستو کل والے ولاگ میں آپ کی اور میری باتیں ہونی ہے. اللہ حافظ.